अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। आज दुरूद शरीफ की इस किताब नज़र करम में से मैं दुरूद शरीफ पढ़ने वाले एक बुज़ुर्ग का वाक़या सुनाऊंगी। इन बुज़ुर्ग का नाम हज़रत फ़कीर प्रोफ़ेसर बाग़ हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह और इनका ताल्लुक़ सिलसिला अवैसिया कमालिया से है। इनकी उम्र तकरीबन 63 इयर्स रही है। दुरूद शरीफ जो ये बुज़ुर्ग पढ़ते थे वो कुछ इस तरह से है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदी निन्नबिय्यिल उम्मीय्यी व अला आलिही व सहबिही व बारिक वसल्लम, जिसका तर्जुमा है, या अल्लाह दुरूद भेज हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और इनकी आल पर और असहाब पर भी दरूद, बरकतें और सलाम भेज। हज़रत बाग़ हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह ने एक किताब लिखी जिसका नाम है अज़ फ़र्श ता अर्श। इस किताब में उन्होंने सफ़ा नंबर 118 यानी कि 118 और 119 पर लिखा है कि अब कम से कम 2.25 लाख रोज़ाना का मामूल है और ज़्यादा से ज़्यादा एक राज है, इसे राज ही रहने दीजिए। रमज़ान शरीफ 1978 से 19 फरवरी 1987 तक यानी तकरीबन 3 साल और 3 माह के अरसे में उन्होंने 37 करोड़ बार दुरूद शरीफ पढ़ा। आपने 31 दिसंबर 2000 को रहलत फरमाई। गोया 19 फरवरी 1987 के बाद आपने तकरीबन 13 साल और 10 माह और 11 दिन मज़ीद दुरूद शरीफ पढ़ा। आपकी बाकी ज़िंदगी में तकरीबन 5060 दिन बनते हैं। अगर इनको 2.25 लाख से ज़रब दी जाए तो हासिल 1 अरब 13 करोड़ 85 लाख बनता है। और आपका ये तहरीर फरमाना कि और ज़्यादा से ज़्यादा एक राज है, इसे राज ही रहने दीजिए। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत बाग़ हुसैन रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी में अरबों की तादाद में दुरूद शरीफ पढ़ा। आपने अपनी किताब में एक जगह तहरीर फरमाया है कि बंदे ने तहज्जुद के वक्त अल्लाह ताला से इस हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़हन में रख कर दुआ की थी। वो हदीस पाक क्या है? हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी ताला अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत वाले दिन वो शख्स मेरे सबसे ज़्यादा करीब होगा जिसने दुनिया में मुझ पर सबसे ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ा होगा। हज़रत बाग़ हुसैन रज़ी ताला अन्हु ने ये दुआ की थी, या अल्लाह मुझे उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कसरत से दुरूद पढ़ने वाले पहले 100 अशख़ास में शामिल फरमा। आपने अपनी किताब अज़ फ़र्श ता अर्श में तहरीर फरमाया है कि दौरान मुराकबा जब दरबार अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचा तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम अब्बाद और ज़ाहाद ने नवाफिल तलावत और तस्बीहात पर तवज्जो मरकूज़ रखी। उन्होंने दरूद पर तवज्जो ना दी जिसका तकाज़ा अल्लाह करीम ने किया था, मगर मेरी उम्मत में तुम वाहिद शख्स हो जिसने अल्लाह करीम से अजीब दुआ मांगी। दरूद अल्लाह ताला का ज़ाती वजीफ़ा है, सो जब जब तुमने इसकी दुआ की तो गोया अल्लाह करीम की आरज़ू तलब कर ली, लिहाजा इसने तुम्हें दरूद की ज़ाती निस्बत अता फरमा दी। तुम्हारी ये मासूम और पाकीज़ा अदा और दुआ अल्लाह करीम को इतनी पसंद आई कि तुम्हें ज़ौक़ व शौक़ और हिम्मत व हौसले से नवाजते चले गए। तुमने उम्मत मुहम्मदिया के कसरत से दुरूद पढ़ने वाले पहले 100 अशख़ास में शामिल होने की दुआ की थी, मगर अल्लाह करीम ने इस लिहाज से तुम्हें सारी उम्मत में अव्वल कर दिया। सो दरूद शरीफ की तादाद के लिहाज से कोई भी तुम्हारी मिसल नहीं। राइटर एक बार गाड़ी पर इस्लामाबाद जा रहे थे। जैसे ही गाड़ी ने दरियाए जेहलम का पुल क्रॉस किया, ड्राइवर से कहा कि जेहलम शहर के आखिर पर चीप बोर्ड की फैक्ट्री है जहां दारुल फैज़ान जाना है।
ایک بزرگ ہیں جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سب سے زیادہ درود شریف پڑھا ہے، ان کی زیارت کرنی ہے۔ غرض کہ حضرت باغ حسین کمال رحمۃ اللہ علیہ نے رائٹر کو ملاقات کا شرف بخشا۔ ملاقات کے آغاز میں رائٹر نے عرض کی کہ آپ اتنی بڑی تعداد میں کس طرح درود شریف پڑھ لیتے ہیں؟ تو حضرت نے فرمایا کہ میں شروع میں دن بھر جتنا درود شریف پڑھتا تھا، رات سونے سے پہلے اس کی تعداد معلوم کر لیتا تھا اور دوسرے دن کوشش کرتا تھا کہ کل سے زیادہ درود شریف پڑھوں۔ بعض اوقات میں درود شریف پڑھ رہا ہوتا تھا تو کوئی مہمان آ جاتا یا گھر والے بازار سے کوئی چیز لانے کے لیے کہہ دیتے، نماز کا وقت آ جاتا یا کوئی ضروری کام کرنا پڑ جاتا تو میں فوراً جتنا درود شریف پڑھا ہوتا کاغذ پر لکھ لیتا تھا اور کام ختم کرنے کے بعد دوبارہ ذوق و شوق سے درود شریف پڑھنے لگ جاتا۔ جب بچے ذرا بڑے ہو گئے تو گھر کے کام وہ کر لیتے تھے اور مجھے درود شریف پڑھنے کا زیادہ وقت ملنا شروع ہو گیا۔ رائٹر نے پھر عرض کی کہ ایک دن میں یعنی 24 گھنٹے میں 86,400 سیکنڈ ہوتے ہیں، یعنی 86,400 سیکنڈز ہوتے ہیں۔ آپ اپنی کتاب میں کم از کم درود شریف جو آپ روزانہ پڑھتے ہیں 2.25 لاکھ لکھا ہے۔ حضرت نے فرمایا کہ مجھ سے اکثر یہ سوال بار بار کیا جاتا ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ بندہ پہلے کوئی ایک درود شریف منتخب کرے اور پھر اسے روزانہ پڑھنا شروع کر دے۔ آہستہ آہستہ پڑھنے کی رفتار بڑھتی جائے گی۔ دوران گفتگو جب حضرت نے رائٹر کے اندر کی بے چینی اور تجسس کو اپنی روحانی قوت سے جان لیا تو احکر کو دیکھ کر مسکرائے اور فرمایا، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اتنی بڑی تعداد میں درود شریف پڑھا جاتا ہے۔ رائٹر پہلے ہی نظر کرم کے قائل تھے۔ فوراً حضرت کی بات سمجھ آ گئی۔ 16 جون 2008 کو حضرت کے چھوٹے بیٹے جناب مراد کمال صاحب سے فون پر بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ والد کا ذکر اور درود شریف پڑھنے کا حلقہ ان کے آبائی گاؤں پنوال چکوال میں جاری ہے۔ پنوال میں ہی حضرت باغ حسین کمال کی 1 جنوری 2001 کو تدفین ہوئی۔ میرے پوچھنے پر محترم مراد کمال صاحب نے بتایا کہ 10 سے 15 لوگ ایسے ہیں جو روزانہ 1 لاکھ مرتبہ درود شریف پڑھتے ہیں۔ تقریباً 100 کے قریب ایسے لوگ ہیں جو روزانہ 50,000 درود شریف پڑھتے ہیں۔ گویا حضرت باغ حسین کمال رحمۃ اللہ علیہ کا فیض یوں جاری و ساری ہے کہ ان کے مریدین اور متعلقین سالانہ اربوں مرتبہ درود شریف پڑھ رہے ہیں۔ بے شک یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نظر کرم ہے ان لوگوں پر کہ جو آج کے اس مصروف ترین دور میں بھی اتنی بڑی تعداد میں روزانہ درود شریف پڑھتے ہیں۔ بے شک ہر نیک کام کی توفیق اللہ تعالیٰ کی نظر کرم سے ہی ملتی ہے۔ یہاں پہ ایک بات میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جب سے درود شریف کی یہ ویڈیوز میں نے پبلش کرنا شروع کی ہیں، بہت سارے لوگوں نے کانٹیکٹ کیا ہے اور اپنے درود شریف کے واقعات شیئر کیے ہیں۔ انشاءاللہ جب میں یہ بک مکمل کر لوں گی تو اس کے بعد میں وہ واقعات بھی ساتھ ساتھ شیئر کرنا شروع کروں گی۔ اگر آپ کے پاس بھی درود شریف سے متعلق کوئی واقعہ ہے تو پلیز ضرور شیئر کریں۔ ای میل آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، آپ ای میل کر سکتے ہیں۔ اختتام میں درود شریف پہ کروں گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔